अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इशूज़ में भली कार आऊं आहियां सुभान खोसो। नाज़रीन, अॼु तमामु हिकु अहम मसइले ते अॼु जे प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं। सिंध जे बलदियाती इदारनि जो ज़िक्र कंदासीं। सिंध जे बलदियाती इदारनि अंदरि तमामु वॾी जेका रक़म आहे माहवार बलदियाती इदारनि खे मिले थी, पर अगरि शहरनि जो पाण उनजी नज़र शहरनि ॾे ॾिसंदासीं त शहर जा रोड रस्ता तबाह तव्हांखे नज़र ईंदा। हंधि हंधि ते गंदगी जा ढेर आहिनि। अरबें रुपया जंहिं इदारनि जो जेका बजट आहे उन बावजूदि बि उन्हनि जा जेके मुलाज़िम आहिनि उहे पेंशन ऐं पघारनि खां महरूम आहिनि। हाणे सिंध जे बलदियाती इदारनि खे इज़ाफ़ी रक़म ॾिनी वई आहे त जी हू पंहिंजे मुलाज़िमनि जी जेके पघारूं आहिनि ऐं पेंशन जा जेके मसइला आहिनि उहे हल करे सघनि। माहवार जेके अरबें रुपया मिलनि था, शहर तबाह आहिनि, उहे पैसा किथे ख़र्च थियनि था, इन सॼे मामले ते अॼु जे हिन प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कबी। इज़ाफ़ी रक़म छो जारी थी, कहिड़ा सबब आहिनि, इन सॼे मामले ते ज़िक्र कयोसीं। असांखे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे सगीर चांडियो साहिबु आहिनि, असांजा रिपोर्टर आहिनि। वीडियो लिंक ते असांखे जॉइन कयो आहे मोहम्मद फारूक साहब आहिनि, MP आहिनि जमायत इस्लामी जा। मोहम्मद फारूक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। सगीर साहब, तव्हांजी वॾी महिरबानी। सगीर साहब, तव्हां खां शुरूआत कंदुसि। कुझु देरि खां पोइ असांखे जेको आहे सिंध हुकूमती तर्जुमान आहिनि सैयदा तहसीन आबदी साहिबा आहिनि, उहे असांखे जॉइन कंदियूं। उन सां गॾोगॾु MQM जा मोहम्मद फारूक साहब आहिनि, उहे बि असांखे जेको आहे त नजम मिर्ज़ा साहब, उहे असांखे जेको आहे त MQM पाकिस्तान जा आहिनि, उहे बि असांखे जॉइन कंदा। सगीर साहब, तव्हां खां शुरूआत कंदुसि। तमामु सिंध जे अगरि शहरनि जी पाण असां कराची खां शुरूआत कयूं, कश्मीर ताईं शहरनि जी जेका हालत आहे उहा इंतिहाई ख़राबु आहे। रोड रस्ता उखड़ियल आहिनि। भले अरबें रुपया जेको आहे त महीने में बलदियाती इदारनि खे मिलनि था, पैसा किथे ख़र्च था, हीअ ज़रूरु छो महसूसु थी त ॿिया जेके इज़ाफ़ी पैसा उहे छो ॾिना विया आहिनि? वॾी महिरबानी सुभान। सिंध जे बलदियाती इदारनि जी अगरि ॻाल्हि कजे त उन्हनि जी हालत तमामु ख़राबु आहे ऐं उन्हनि जो चेक एंड बैलेंस गुज़िरियल केतिरनि ई सालनि खां कोन पियो थिए। ऐं सिंध हुकूमत जी कारकर्दगी पाण ॿुधायूं त उन्हनि बलदियाती इदारनि खे फंड्स त इज़ाफ़ी ॾिए थी, पर उनजो चेक एंड बैलेंस रखंदड़ जेके इदारा आहिनि उहे गैरफ़ाल आहिनि। याने जेके बलदियाती इदारा आहिनि, जेके चेक एंड बैलेंस वारा इदारा आहिनि, उन्हनि खे बि उन्हनि बलदियाती इदारनि मैनेज करे छॾियो आहे। यानी उहे पंहिंजो कमु कोन पिया कनि। 160 अरब रुपयनि जी बलदियाती इदारनि जी बजट आहे टोटल, ऐं उन्हनि खे हर महीने जेके आहिनि उहे तक़रीबन जेके आहिनि लॻभॻि 10 अरब जे लॻभॻि उन्हनि खे इहे पैसा जारी कया वञनि था। पहिरीं इन्हनि जी हाणे पाण घणो पोइ ते कोन था वञूं, सिर्फ़ु जून 2023 ताईं जी ॻाल्हि ॿोल कयूं था। जून 2023 खां पोइ इन्हनि बलदियाती इदारनि जी 50% जेका OZT शेयर आहे उहा वधी। यानी पहिरीं इन्हनि जो जेको शेयर हुयो उहो हुयो 87 अरब, उनखे वधाए करे पोइ 120 अरब कई वई। वरी पोइ गुज़िरियल साल हिकु भेरो ॿीहर जेको आहे उन्हनि जी OZT शेयर में इज़ाफ़ो कंदे 160 अरब रुपयनि जी जेका उहा बजट मुख़्तस कई वई। हाणे 160 अरब रुपया इहे किथे ख़र्च थियनि था, उनजो को बि हिसाब किताब न आहे। काल PSC बि इन मामले ते जेको आहे उहो ख़दशनि जो इज़हार कयो आहे त इन जो को बि चेक एंड बैलेंस कोन पियो थिए, पैसा किथे ख़र्च थियनि था। ॾिसो, सुभाण UCs खां वेंदे ज़िला काउंसिल खां म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ताईं वेंदे TMCs ताईं किथे बि को तव्हांखे उन्हनि जो सुठो कमु नज़र न ईंदो। यूनियन काउंसिलनि जी पहिरीं बजट जेका आहे उहा 5 लख रुपया हुई, उहा वधाए करे 10 लख रुपया कई वई, पर यूनियन सतह ते को बि उन्हनि खे को फ़ाइदो नथो मिले ऐं उहे इदारा जेके आहिनि अॼु बि माली बहिरान जो शिकार आहिनि। वरी पाण ईंदासीं शहरी यूनियन कमेटियुनि ते। उहे जेके 499 यूनियन कमेटियूं आहिनि, उन्हनि जी बि जेको बजट में इज़ाफ़ो कंदे 12 लख रुपया यूनियन कमेटियुनि जी बजट जेका उहा कई वई, पर उन्हनि जी बि जेका उहा हालत न सुधरी। पाण ईंदासीं वरी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ते या वरी जेके टाउन कमेटीज़ ते, त उन्हनि जी बि जेका उन्हनि खे हर साल उन्हनि जी बजट में इज़ाफ़ो थिए थो। ऐं वरी जेके इहे त हिते ॻाल्हि रही UCs ऐं यूनियन कमेटियुनि जी, पाण चऊं था ॿहिराड़ी जी तरक़ी वारनि इदारनि ते, जेके ॿहिराड़ी जा जेके ॻोठ आहिनि उन्हनि जा जेके नंढा नंढा कम आहिनि, उहो जेको कमु आहे ज़िला काउंसिल जो आहे। सिंध जी 22 ज़िले काउंसिल आहिनि, उन्हनि खे 85 करोड़ रुपया हर महीने पैसा जारी थियनि था। त इहे पैसा किथे ख़र्च थियनि था? हाणे पाण ईंदासीं त मजमूई तौर ते इन्हनि खे 10 अरब जे लॻभॻि जेके इन्हनि खे बजट मिले थी। हाणे इन्हनि जो चेक एंड बैलेंस कंदड़ जेके इदारा आहिनि, उन जो 2 इदारा आहिनि। पाण उन ते ईंदासीं।
लोकल गवर्नमेंट कमीशन 2018 खां वठी उन जी त नए सिर जोड़जक ई न थी आहे। 2005 में वेठा आहियूं, उते न अपोजिशन जा को मेंबर चूंडिजी सघिया आहिनि, न ई वरी उते को उनजो को कमु नज़र अची सघो। उनजो कमु आहे त इन्हनि बलदियाती इदारनि जी कारकर्दगी ते नज़र रखे, जेके फंड्स मिलनि था हर महीने उहे किथे ख़र्च थियनि था, उनजो चेक एंड बैलेंस रखणु, इंस्पेक्शन करणु, उहो लोकल गवर्नमेंट कमीशन जो कमु आहे। हाणे पाण ईंदासीं लोकल फंड ऑडिट, जेको फाइनेंस डिपार्टमेंट जे मातहत इदारो आहे, उन जी बि अरबे रुपयनि जी बजट आहे। उनजो हिकिड़ो सिंध में डायरेक्टर मुक़ररु थियल आहे। हर ज़िले में जेका प्री ऑडिट जेके इन्हनि समूरनि इदारनि जी, यानी यूसीज़, टाउन कमेटियूं, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, XYZ जेके बि इन जा बलदियाती इदारा आहिनि, उन्हनि जी ऑडिट करणु, इहो फाइनेंस डिपार्टमेंट जो लोकल फंड ऑडिट जेको डिपार्टमेंट आहे, हर ज़िले में उन्हनि जा असिस्टेंट डायरेक्टर वेठल आहिनि। हाणे उन जा असिस्टेंट डायरेक्टर उहे प्री ऑडिट जेको आहे उहो नाले मात्र करे, फर्ज़ी ऑडिट करे उन्हनि खे छूट ॾेई छॾनि था। यानी उते ज़मीनी हक़ीक़तूं जेके आहिनि कुझु ॿियूं आहिनि ऐं कागज़नि में वरी कुझु ॿियूं आहिनि। त इन जे करे अहिड़े क़िस्म जा जेके आहिनि उहे स्कैंडल साम्हूं अचनि पिया ऐं उनजो चेक एंड बैलेंस। पाण सॼे मामले ते ज़िक्र पंहिंजो जो गुफ़्तगू सिलसिलो आहे उहो जारी रहंदो। पाण इहा सम्झण जी कोशिशि बि कंदासीं, जीअं मां चयो त भई एतिरा पैसा, वॾी तादाद में पैसा मिलनि था, हर महीने जी सूरत में पैसा मिलनि था, ॻोठनि खां वेंदे शहरनि ताईं, टाउन कमेटी, ज़िले कौंसल, म्यूनिसिपल कमेटी, सभिनी खे पैसा मिलनि था, पर उहे जीअं तव्हां चयो त सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु कागज़ी कार्रवाई में पूरा थियनि था, किथे ख़र्च थींदे नज़र नथा अचनि, वरी इजाफ़ी पैसा ॾिना विया आहिनि। अच्छा मोहम्मद फारूक साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। आपने सगीर साहब की गुफ्तगू सुनी। एक तो पैसे दिए गए हैं, कई सालों से यूसीज को 2 अरब रुपये हर महीने दिए जा रहे हैं, लेकिन ऑडिट नहीं की जा रही। उसके अलावा पैसे मिलने के बावजूद भी शहरों की हालत तो आपके सामने है। क्या समझते हैं सर, आखिर क्या हो रहा है ये? बहुत शुक्रिया कि आपने जो है वो मुझे लाइन पे लिया। मैं ज़ाहिर कराची से मेरा ताल्लुक है, तो मैं कराची के हवाले में आपके साथ बात करूंगा। जी, बिल्कुल। और आपके बार बार 2 अरब रुपए कहने से ऐसा लग रहा है कि इन्होंने यूसीज को कोई फंड जारी कर दिया है 2 अरब रुपए का, और उसके बाद भी काम नहीं हो सक रहा। ये साल क्या पूरे सूबे के पैसे बता रहे हैं ना, पूरे सूबे के अंदर साल के में यूसीज को सिर्फ 2 अरब रुपए दिए गए। एक तो ये बहुत थोड़ी रकम है, और आज के इस महंगाई के दौर के अंदर इन्होंने यूसीज को, मैं कराची की बात कर रहा हूँ, कराची की यूनियन कमेटी को 1 रुपये भी तरक्याती फंड नहीं दिया है। 1 रुपया, मैं 1 रुपये की बात कर रहा हूँ कि 1 रुपये भी तरक्याती फंड नहीं दिया है। ठीक है कि इन्होंने ओजीटी में इजाफा किया है। ओजीटी पहले जो है वो 5 लाख रुपए थी, और उस 5 लाख रुपए में तकरीबन 4.25 लाख रुपए जो यूसीज के एम्प्लॉइज हैं उनकी तनख्वाहें चले जाती थी। बाकी बचते थे 75,000 रुपए। 75,000 रुपए में अब महीने के अंदर क्या होता है आपको मालूम है कि अगर ऑफिस के अखराजात भी निकाले जाएं तो वो 75,000 में पूरे नहीं होते ना। कोई मेहमान आ जाए, कोई मिलने के लिए आ जाए, तो उसको अगर पानी भी ठंडा दिया जाए और उसको चाय पिलाई जाए खाली सादगी से, तो फिर भी 75,000 रुपए पूरे नहीं होते। इन्होंने लास्ट ईयर जो है वो उस पैसे को 12 लाख रुपए किया है। 12 लाख रुपए किया तो फिर इनकी जो एम्प्लॉई है, एम्प्लॉई की जो है वो इंक्रीमेंट भी लगे। इसके बाद वो तनख्वाह तकरीबन 5.25 लाख रुपए हो गई है। अब वो 5.25 लाख के बाद तकरीबन 7 लाख रुपए इनको बचते हैं यूसीएस के अंदर। लेकिन अगर आप चाहें तो मैं खुल के बात कर सकता हूँ। पता नहीं आपका चैनल खुल के करूँ बात? जी बिल्कुल करें आप। बिल्कुल खुल के करूँ। अच्छा, मैं खुल के बात ओजीटी पे तो करता ही हूँ। उससे पहले मैं करता हूँ कि जो सूबाई हुकूमत ने करना क्या था, जो काम को करने में ये नाकाम हुए, और वो काम ये था कि दस्तूर पाकिस्तान की जो दफ़ा है 140A, उसके मुताबिक जो डेवोल्यूशन ऑफ पावर करनी थी, इन्होंने डेवोल्यूशन ऑफ पावर नहीं की। उसके मुताबिक म्यूनिसिपल इदारों को इन्होंने खुद मुख्तार बनाना था और ये पावर की मुंतकली करनी थी। ऐसा नहीं है कि इसमें शराकत दारी करनी थी। इन्होंने इस वक्त भी कराची के अंदर कराची वाटर एंड सीवेज कॉरपोरेशन को टाउन और यूसीज के मातहत नहीं किया। इस वक्त कराची का सबसे बड़ा मसला पानी और सीवरेज का है। पानी और सीवरेज इनके डोमेन में नहीं है। इस वक्त तक 2 साल से ज्यादा गुजर चुके हैं इस यूसी के इलेक्शन हुए हुए लोकल बॉडीज के। चेयरमैन हमारे मेयर कराची साहब बन गए उसके, कराची वाटर एंड सीवेज कॉरपोरेशन के, लेकिन उनके बस की बात नहीं है। ये बड़ा शहर है, 3.5 करोड़ हैं यहाँ। यूसीज का निज़ाम है यही कि नीचे तक लोगों को बाइख्तियार बनाए।
لیکن انہوں نے باختیار نہیں بنایا. انہوں نے کچرا اٹھانے کا اختیار بھی یوسیز کو نہیں دیا ہے. انہوں نے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ بنا دیا ہے, اس کو بھی میئر صاحب دیکھتے ہیں اور صوبائی حکومت دیکھتی ہے. تو ان گلیوں کوچوں سے گھروں سے کچرا کون اٹھائے گا؟ وہ سندھ حکومت کا ایک ادارہ اٹھائے گا. میونسپل کو کام اس کو نہیں دیا انہوں نے ایسے بہت سارے ادارے کراچی سے لے لیے ہیں. اب انہوں نے جو ڈیولیوشن آف پاور کرنی تھی لیکن انہوں نے ڈیولیوشن پاور نہیں کی, اس لیے یہ ان کو پیسہ نہیں دیتے, ان کو فنڈ جاری نہیں کرتے. یہ اوزیٹی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 12 لاکھ روپے کی ہے, ٹھیک ہے, میں نے ابھی پری بجٹ اپنی تقریر کے اندر سیشن میں جو میں نے تقریر کی اس میں نے تجویز دی ان کو کہ اس فنڈ کو 25 لاکھ روپے ماہانہ ہونا چاہیے کراچی کے اندر, کیونکہ کراچی کے مسائل زیادہ ہیں. کراچی میں یوسیز کے اندر لوگ زیادہ رہتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ دیہی علاقوں کے اندر نہیں ہے, رورل ایریا کے اندر تو شاید وہ حجم کے لحاظ سے یہاں کراچی سے بڑی یوسیز ہیں. وہاں کا جو ہے وہ بڑا رقبہ ہے ان کا, ان کو بھی پیسے جاری ہونے چاہیے کیونکہ وہاں کے مسائل بھی بہت ہیں. لیکن اب یہ جو پیسے ابھی ملتے ہیں, جو 12 لاکھ میں سے تقریباً 6.25 لاکھ روپے یوسیز کو بچتے ہیں, جس کو اختیار یوسی چیئرمین کے پاس ضرور ہے خرچ کرنے کا, لیکن اس کو آپ نے بے اختیار بنایا ہوا ہے. کیوں؟ اب آپ پوچھیں گے کیسے, جب اس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. جب ایک شخص کے اکاؤنٹ میں, ایک یوسی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں اور سگنیٹری پاور جو ہے وہ ڈی ڈی او پاور چیئرمین اور سیکرٹری یوسی کی ہوتی ہے, دونوں مل کے مشترکہ کام کریں گے. لیکن یہاں کوئی کام کرانے کے لیے فائل پر اگر آپ نے کوئی 2 لاکھ کا کام کرانا ہے تو آپ کے پاس فائل کے چکر میں سب سے پہلے پیسے پتہ ہے کہاں جاتے ہیں؟ سب سے پہلے پیسے اینٹی کرپشن میں جاتے ہیں, اس کے بعد پیسے آڈٹ والے کے پاس جاتے ہیں. آڈیٹر کہتا ہے کہ آپ کی فائل صحیح بھی ہے, آپ کام بھی کر رہے ہیں. میں جماعت اسلامی کی یوسیز کی بات کر رہا ہوں, یہاں کے ٹاؤن چیئرمین کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ جماعت اسلامی وہ سیاسی جماعت ہے, مخالفین بھی جس کی جو ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بے ایمان ہے, یہ بدعنوان ہے. مخالفین بھی اس کی جو ہے وہ گواہی دیتے ہیں کہ ان لوگوں نے یہ ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ کام کرتے ہیں. یہ ہماری فائلیں بناتے ہی نہیں ہیں, ہماری فائلوں کو آگے چلاتے ہی نہیں ہیں. آڈٹ والا کہتا ہے کہ میں آپ کو پھنسا دوں گا, آپ صحیح کام کر رہے ہیں, لیکن کاغذ تو ہمارے ہاتھ میں ہے نا. صحیح. ہر پیسے مانگتا ہے. آپ یقین کریں 7 لاکھ روپے میں سے صرف 3.5 لاکھ روپے بچتے ہیں, باقی پیسے 3.5 لاکھ روپے ٹیکس اور رشوت میں چلے جاتے ہیں. یوسی چیئرمین اس وقت پریشان ہے, اس پہ بھی کام نہیں ہوتا. اگر آپ کام نہ کرائیں, یہ سب کچھ میں پتہ کیوں جانتا ہوں جی, میں اس لیے جانتا ہوں کہ میں یوسی چیئرمین تھا ایم پی اے بننے سے پہلے, اسی ٹینیور کا. میں نے سیٹ وہ چھوڑی ہے اور اس کے بعد میں ایم پی اے جب بنا ہوں تو اس کے بعد میں نے وہ سیٹ سے ریزائن دیا ہے. میں نے 1 سال تک اس سارے کام کو جھیلا ہے اور یہ کسی صورت کام کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر یہ آڈٹ ہو رہا ہے, میں بالکل صحیح کہتا ہوں کہ آڈٹ ہونا چاہیے, پی ایس سی نے جو بلایا ہے, لیکن آڈٹ کی طرح ہونا چاہیے, صرف کاغذات نہیں ہونے چاہیے, کاغذی کارروائی نہیں ہونی چاہیے. ہمارا نظام کرپشن میں اس وقت ہمارے صوبے کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پیسہ ضرور ہے, وسائل ہمارے پاس موجود ہیں, بجٹ میں ایلوکیشن ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کرپشن. ایک تو یہ سرکار ہمیں پیسے دیتی ہے اگر یوسیز کو, اس پہ ٹیکس بھی لیتی ہے. سرکاری پیسے پہ اگر آپ ٹیکس, اس کو ایگزمپشن ہونی چاہیے. یہ 35% ٹیکس لیتے ہیں, اس کے بعد پھر رشوت ہوتی ہے, اس کے بعد پھر انڈر ٹیبل پیسے جاتے ہیں, تو یہ 50% پیسے ملتے ہیں. اور اگر آپ یہ کام نہ کریں تو بولتے ہیں ٹھیک ہے ہم آپ کے اکاؤنٹ کو سیز کر دیں گے, ہم آپ کے اکاؤنٹ کو روک دیں گے, آپ کی فائلیں نہیں بنیں گی, آپ کے پیسے پڑے رہیں گے. اور ایک یوسی چیئرمین اور ٹاؤن چیئرمین جو ہے وہ اس حوالے سے بالکل ہاتھ پاؤں اس کے کٹے ہوئے ہیں. اس سسٹم کو, اگر اس کرپشن کے نظام کو ہم صحیح نہیں کریں گے تو ہم اپنے بجٹ کا 50% حصہ ان جگہوں پہ جہاں کام ہو رہا ہے, ان کی بات کر رہا ہوں میں, کچھ جگہیں تو ایسی ہیں وہاں 1% بھی کام نہیں ہو رہا, جہاں کام ہو رہا ہے وہاں 50% پیسہ ٹیکس اور رشوت میں چلا جاتا ہے. کیا ہم اس لیے ٹیکس دیتے ہیں؟ محمد فاروق صاحب, آپ کی بات ٹھیک ہے, آڈٹ ہونی چاہیے یوسیز کی, لیکن اس کے علاوہ ٹاؤن کمیٹیز, ضلع کونسلز, میونسپل کمیٹیز, ان کو جو پیسے مل رہے ہیں اس کے باوجود بھی
سندھ کی جو حالت ہے وہ تو آپ شہروں کی حالت دیکھیں وہ تو بہت خطرناک حالت ہے, راستے ٹوٹے ہوئے ہیں, گندگی ہے. بالکل یہ پوزیشن تو ہے اس وقت کراچی شہر میں. دیکھیں آپ میئر کراچی جیسے تیسے بھی آ گئے, ہم تو ظاہر ہے وہ بن گئے ہیں نا, آگے سیٹ پہ آگے قبضہ کر لیا, لیکن کراچی کے اندر میگا پروجیکٹ زیرو ہیں اس وقت. جو چل رہے ہیں وہ مستقل چل رہے ہیں, اورنج لائن دنیا کے اندر, ہمارے کراچی پاکستان کے اندر ہی. آج چلے جائیں پنجاب کے اندر 9 مہینے 11 مہینے 15 مہینے کے اندر انڈر پاس بن جاتے ہیں, پل بن جاتے ہیں, جو ہے وہ مختلف لائنز چل جاتی ہیں, موٹر جو ہے موٹر وے بن جاتا ہے. لیکن ہمارے شہر کے اندر کیا ہے, اس صوبے کے اندر کیا ہے, اس صوبے کے اندر ہم ابھی تک چیخ رہے ہیں کہ وہ سکھر سے حیدرآباد کا موٹر وے, کراچی کا موٹر وے بھی کیا ہے کہ چنچی چلتا ہے, اس پہ ایک ایکسپریس وے ہے, ایک شارہ ہے, موٹر وے تو نہیں ہے. تو ہمارے صوبے کیا کیوں ایشو ہے یہ؟ ہمارے صوبے کے اندر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کرپشن کا راج ہے. اور ہمارے اس شہر کی بات کروں, اس شہر کے اندر 9 ٹاؤن چیئرمین جماعت اسلامی کے ہیں. آپ اس ٹاؤنز میں چلے جائیں, وہاں ایک آپ کو فرق نظر آئے گا. جماعت اسلامی کے جو ہے ٹاؤن چیئرمین صحیح ہے. محمد فاروق صاحب ہمارے ساتھ کام کرنے کی کوشش. اچھا محمد فاروق صاحب ہمارے ساتھ سیدہ تحسین عابدی صاحب آئے ہیں, ترجمان ہے سندھ حکومت, انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. اچھا بہت شکریہ میڈم, آپ نے ٹائم دیا. میڈم آپ سن رہی ہیں, محمد فاروق صاحب جماعت اسلامی سے ان کا تعلق ہے, وہ ایم پی, وہ بتا رہے ہیں کہ یو سیز جو جماعت اسلامی کے جو یو سیز ہیں وہاں تو فنڈ بھی نہیں دیے جا رہے. اس کے علاوہ ایک تو اربوں روپے فنڈ جاری ہو رہے ہیں, سندھ کے جو روڈ ہیں, شہر ہیں, گندگی سے ان کا برا حال ہے, تو اتنے پیسے دیے جا رہے ہیں, وہ کہاں خرچ ہوتے ہیں میڈم؟ آواز میڈم آپ مجھے سن پا رہی ہیں؟ ڈسکنیکٹ تھی بھیا. ٹھیک ہے, سگی دیوندہ سے. اچھا ٹھیک ہے, کوشش کبھی تو میڈم سے وری رابطو تھی سکے. اچھا سید یہ جو پیسہ, اچھا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جماعت اسلامی کی جی یو سی چیئرمین کو فنڈ نہیں دیا جا رہا, جی میں تو یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی کے یو سی چیئرمین ہے, پی ٹی آئی کے یو سی چیئرمین ہے, ان کو بھی پیسے دیں. ان کو بھی, کسی کو بھی پیسے نہیں دیے انہوں نے. ٹھیک ہے, انہوں نے ترقیاتی فنڈ 1 روپیہ بھی نہیں دیا, 2 سال سے زائد گزر چکا ہے. نہ ہی ٹاؤن چیئرمین کو دیا ہے, ٹاؤن چیئرمین کو بھی او زی ٹی آتی ہے. اور ہمارے پاس دوسرا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہمارے پاس امپلائمنٹ ایکسٹرا اوور ہوئی ہے ٹاؤن کے اندر بھی اور یو سیز کے اندر بھی, اور ان سب کو ہم تنخواہیں دے رہے ہیں. یو سی کے اندر 9 لوگوں کا عملہ ہے, کچھ نہیں کرتے, وہ کچھ بھی نہیں کرتے, صرف کرسیاں توڑتے ہیں, بلکہ کرسیاں بھی نہیں توڑتے. یہاں تو ایک نیا سسٹم بنا ہوا ہے کہ آپ آدھی تنخواہ جو ہے وہ سیکرٹری کو اور دیگر لوگوں کو دے دیں, صحیح, اور آپ اپنا دوسرا کام کریں اور آدھی تنخواہ یہاں سے لے جائیں سرکار کے, کیونکہ سرکار کے پیسے تو حرام کے ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو وہ کام نہیں کرتے, آتے نہیں ہیں. یہ پورا سسٹم یہاں پہ چل رہا ہے. لوگ اپنے صحیح ہے, ٹھیک ہے. اچھا سر چاچے کو بھیج دیتے ہیں حاضری. تو ٹاؤن کے اندر بھی یہ صورتحال ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا سگی محمد فاروق صاحب چون था त भई असांखे जेको इज़ाफ़ी, अच्छा पाण जेके पहिरियां जेके ही पैसा जारी कनि था, छा सम्झो था ही ॾिसो हर महीने टाउन कमेटीज़ खे करोड़नि रुपया मिलनि था, किथे ख़र्च थियनि था पैसा? ॾिसो सुभाणे फारूक साहिब सां इन ॻाल्हि ते हू पाण एतिराफ़ करे पियो, उन ॻाल्हि जो आउं जवाबु ॾींदुसि. पहिरीं त कराची जे बलदियाती इदारनि खे चए पियो त फंड्स नथा मिलनि. उनखे आउं फंड्स घणाए ॿुधायां थो त कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी जेका आहे उहा सिंध हुकूमत जी ख़ैरात ते हले पई. हालांकि अथॉरिटी ख़ुदि मुख़्तियार उहो इदारो आहे कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी, उनखे हर महीने सिंध हुकूमत 40 करोड़ रुपया ग्रांट ॾिए थी. उनखां अलावा जेकी हिकिड़ा 62 इदारा आहिनि बलदियाती इदारा, उनमें अक्सर जेके बलदियाती इदारा आहिनि उहे कराची जा आहिनि. उनखे त एक्स्ट्रा जेके ओज़ेटी शहर खां अलावा 55 करोड़ रुपया हटी करे उनखे पैसा मिलनि था. उहे पैसा मतिलबु इन्हनि जे शेयर्स खां अलावा आहिनि त जीअं इन माली बहरान मां निकिरनि. KMC ते ईंदासीं, KMC खे 87 करोड़ रुपया एक्स्ट्रा मिलनि था ओज़ेटी शहर खां बि हटी करे. त इहे जेके पैसा आहिनि सुभाणे त इहे उन्हनि खे ग्रांट ॾियनि था त जीअं माली बहरान मां निकिरनि. हाणे उहो फारूक साहिबु पाण एतिराफ़ करे थो त उते जेका आहिनि गुंजाइश खां वधीक जेके एम्प्लॉइज़ उते मौजूदु आहिनि, हाणे उहे कंहिं भर्ती कया आहिनि, उन्हनि जी निशानदेही थियणु घुरिजे. बेसिकली मसइलो ई जेको आहे इहो बलदियाती इदारनि जो आहे. अच्छा
जेके गुंजाइश खां वधीक आहिनि। जेको आहे त तर्जुमान आहिनि सिंध हुकूमत जूं मैडम सईदा तहसीन आबदी साहिबा, उन्हनि सां गॾु टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने टाइम दिया। अच्छा मैडम, टाउन कमेटीज, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स, म्यूनसिपल कमेटी, सबको अरबों रुपए का जो बजट है वो हर महीने दिया जाता है कि वो काम करवाएं। अगर देखेंगे कराची से लेकर कश्मीर तक तो सूरत हाल बहुत ख़राब है, रोड रास्ते टूटे हुए हैं, गंदगी है, पैसे कहाँ खर्च होते हैं। अब तो हालत ये है कि यूसीज को 2 अरब रुपए दिए जाते हैं, अब जाके ख्याल आया सिंध हुकूमत को अब उसकी ऑडिट होनी चाहिए। क्या कहेंगी मैडम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सुभान, हमें रियलिटी बेस्ड बात करनी चाहिए, सिर्फ मफरूज़ों पे जिस तरह इल्ज़ामात की सियासत चल रही है। मैंने शो नहीं सुना है अभी, लेकिन बीच में लाइन ड्रॉप हो गई थी तो कुछ मुझे आवाज़ें आई अपने भाई की, तो इस कदर तनकीद पर आए, तनकीद कर रहे थे। अगर आप रियलिटी बेस्ड बात करें, सिंध हुकूमत बल्दियाती निज़ाम को बाख्तियार बनाने के लिए कि जिस सिस्टम को एम्पावर किया जाए, यूसी जो नाज़िम हैं या यूसी काउंसलर्स हैं, तहसील हैं, तमाम लोगों को एम्पावर किया जाए ताकि तमाम लोग अपने मसाइल हल कर सकें। बल्दियाती नुमाइंदे जो बराह रास्त अपने हल्कों के मसाइल हल करने के लिए फील्ड में मौजूद हैं, उनकी मुकम्मल सरपरस्ती की जा रही है। अगर आप कहेंगे तो मैं नंबरिंग वाइज जो है आपको जो एतराज़ात हैं, जो नजर नहीं आ रही है, पता नहीं कौन सी कैप लगा के देखा जा रहा है, तो मैं नंबरिंग वाइज बता दूंगी कि जी बल्दियाती इदारे जो हैं वो फील्ड में रहते हुए किस तरह जो है इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम हो रहा है, किस तरह हेल्थ पे काम हो रहा है, किस तरह एजुकेशन पे काम हो रहा है। तो मुझे लगता है रियलिटी बेस्ड बात करनी चाहिए। अगर आप इंटीरियर से, मैंने भी बड़ा ट्रैवल किया है, तो अगर देखें क्या कि अगर मेरे भाई सिर्फ कराची को देख रहे हैं तो बाहर भी निकले, कराची में भी अगर आप पिछले सालों में देखें कि 30-35 साल से जिस तरह एमसीएम और जमात इस्लामी ऑन एंड ऑफ इक़्तिदार के मजे लेते रहे, लेकिन इस शहर को क्या दिया सिवाय तबाही के? आपके सामने है, हम सबके सामने है, हम यहीं पे पले बड़े हैं, यहीं पे हमारी जिंदगी, यहीं इन मसाइल में रहे हैं। तो अगर कराची अब बेहतर होता नजर आ रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पहली दफा जो है वो मेयर आया है, फुल एम्पावर्ड गवर्नमेंट है, क्योंकि प्रोविंशियल भी हमारी है, मेयर भी हमारा है, तो आपको कराची में बेहतरी होती नजर आ रही है। आप हर सेक्टर में चले जाएं, इस शहर को एक तबाही का एक कब्रिस्तान बना दिया था स्पेशली एमसीएम ने, कि लोग अगर सुबह कोई निकलता था तो पता नहीं होता था कि रात को वापस आएगा भी या नहीं आएगा। लेकिन अब वो हालात नहीं है, कराची की रौनक है माशाल्लाह दोबारा बहाल हुई है। आप देखिए आधी रात को भी आपको कराची की रौनक नजर आएंगी। यहाँ पे इंटरनेशनल इवेंट्स हो रहे हैं, क्रिकेट इंटरनेशनल वापस किए, तो यकीनन गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस है। तो मुझे नहीं लगता कि ये लोग किस बेस से जो है वो एनालिसिस कर रहे हैं। इनसे अगर इनकी हुकूमतों के जवाब मांगे जाए तो इनके पास सिवाय पीपल्स पार्टी पे तनकीद करने के, हम पे इल्जाम लगाने के, इनके पास कुछ है नहीं, क्योंकि ग्राउंड पे इन्होंने कुछ किया नहीं है। जी अच्छा मैडम, मोहम्मद फारूक साहब हमारे साथ हैं, वो जमात इस्लामी से उनका ताल्लुक है। वो बता रहे हैं कि जमात इस्लामी हो या अपोजिशन के जो दूसरे जो यूसी चेयरमैन हैं, टाउन चेयरमैन हैं, उनको जो इजाफी जो बजट दिया जाता है वो नहीं दे रही पीपल्स पार्टी की हुकूमत। क्यों? तो जाहिर सी बात है खर्च तो कराची पे होगा, कराची के लोगों पे ही खर्च होगा। इस तरह क्यों हो रहा है कि सिर्फ अपने जो टाउन चेयरमैन हो, यूसी चेयरमैन हो, उनको दिया जाए, जो जिसका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से ना हो? तो लोगों खर्च तो शहर के लोगों पर ही होगा। वो सिर्फ एक ये इल्जाम लगा रहे हैं। मैं गारंटी के साथ कहती हूँ इनके पास कोई पेपर्स हैं, कोई प्रूफ है, ये शेयर करें हमसे। अगर किसी ने ऐसा किया शेयर करें, हम आला इक़्तिदार तक पहुँचाएंगे, सीएम तक पहुँचाएंगे। लेकिन ये गलत बयानी कर रहे हैं। और जमात इस्लामी का अगर आप देखें, इनका ये ट्रैक रिकॉर्ड है, हमेशा से सिर्फ इल्जाम की सियासत की है। आप देखें इनके इतने बड़े बड़े जलसे होते हैं, इनके जलसों में करोड़ों रुपए खर्च होते हैं, कहाँ से इनकी फंडिंग्स होती हैं? ये कोई इलेक्शन नहीं जीतते हैं। ये कभी भी अगर ये आए भी, इनके पास मेयरशिप आई तो हमेशा उस दौर में आई जब दूसरी किसी जमात ने बॉयकॉट किया या किसी डिक्टेटर का दौर था। आप मुझे बता दीजिए, पूरी हिस्ट्री उठा के आप देखिए जमात इस्लामी इक़्तिदार में कब आई है? सिर्फ डिक्टेटर के दौर में, सिर्फ तमाम जमातों के बॉयकॉट के दौर में। अगर ये इतने फरिश्ते हैं, इतने कराची के साथ सिंसियर है, इतने सिंध के साथ सिंसियर है, तो लोग इनको मैंडेट क्यों नहीं देते? इनके पास करोड़ों के फंड कहाँ से आते हैं? अगर इल्जामात की बात है और फिर जवाब तंदी पे बात आ गई ना, तो बात बहुत दूर तक निकल जाएगी। तो मुझे लगता है फारूक भाई को देख के बात करना चाहिए, अपना माजी, अपना हाल सामने रखें, क्योंकि आवाम बड़े बाशऊर हैं। लोग जानते हैं, आप चंद लोगों को बेवकूफ बनाते होंगे, शायद मदरसे के जो बच्चे हैं वो आपकी बात मान लेते होंगे। कौन से सबूत चाह रही है यहाँ पे? वो ये बात नहीं मानते। कौन से सबूत चाह रहे हैं? ये रियलिटी बेस्ड बात नहीं है। मतलब इनकी तो पूरी तारीख देख ले, हैदराबाद हो, कराची हो, जमात इस्लामी जब भी बरसर इक़्तिदार आई, नाअहली और सियासी पस्ती की मिसाल बनी। चंद मसाजिद तक महदूद रहने वाली जमात इस्लामी अब सिर्फ तनकीद तक महदूद है। इनके पास नहीं है कुछ, इनके पास फेल करने के लिए नहीं है, ना इनके पास नैरेटिव है, ना इनके पास विजन है, ना इनके पास काम है, इनके पास कुछ है ही नहीं सिवाय तनकीद के। तो बेचारे वही करने आ जाते हैं। ठीक है। अच्छा मोहम्मद फारूक साहब, सुन रहे हैं आप मैडम? आप वैसे आप अगर आपने प्रोग्राम में बुलाया था तो किसी सिंसियर आदमी को बुलाने के साथ साथ मेरे, अगर एमपी को बुलाया था ना तो किसी सिंसियर आदमी को बुलाते।
جن کی جو مجھے کہہ رہی تھی کہ الزامات لگانا، وہ خالی الزام در الزام ہی لگا رہی ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. وہ ثبوت مانگ رہی ہیں. کس چیز کا ثبوت چاہیے کراچی شہر کے اندر؟ پورا شہر تو ٹوٹا ہوا ہے. آپ کا میئر ہے، آپ 17 سال سے صوبائی حکومت کے اندر ہیں، آپ کا وزیر اعلیٰ ہے، آپ وفاق میں بھی جو ہے گورنمنٹ کے اندر موجود ہیں. آپ کہہ رہی ہیں، اور جس ایم کیو ایم کی بات کر رہی ہیں آپ، جس ایم کیو ایم نے یہاں لاشیں گرائی تھی، وہ آپ کے اتحادی تھے. آپ کو ووٹ دیتے تھے صوبے میں بھی، آپ کو وفاق میں بھی. بی بی کو بھی انہوں نے ووٹ دیا تھا، اس دفعہ زرداری کو بھی انہوں نے ووٹ دیا ہے. آپ تو صوبے میں امن و امان کی بات کر رہی ہیں. آپ نے کراچی میں امن و امان قائم کیا، موروں میں آپ کے وزیر داخلہ کا گھر جلا دیا. یہ امن و امان ہے آپ کا؟ تو یہ تو فیلئر ہے ان کا. یہ دیکھیں، جب بندہ فیلئر ہوتا ہے نا تو پھر کیا کرتا ہے؟ پھر یہ چندے کے اوپر بات کرتی ہیں. ہم کروڑوں روپے خرچ کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ کہہ رہی ہیں گورنمنٹ میں. اس کا مطلب ہے گورنمنٹ کا پیسہ نہیں ہے نا. ہم گورنمنٹ میں نہیں رہے تو گورنمنٹ کا پیسہ تو نہیں ہے کروڑوں روپے. تو بھائی کروڑوں روپے کا آپ کو کیا معلوم کہ ہم کس طرح سے کام کرتے ہیں؟ اور ہمارے جلسے ہوتے ہیں سرکاری پیسوں پہ نہیں ہوتے، سرکاری خرچے پہ نہیں ہوتے. اور میں تو یہ بھائی مجھے ایشو جواب نہیں دینے ہے. کا موقع دے گا، آپ میں ایشو بتاؤں ریز گی وہ کرنے جی کروڑے لگے کہاں نا. سے آتے ہیں. میڈم بالکل، فاروق صاحب اپنی جی بات جی پوری کر لیں، پھر جی آپ کی طرف آتا ہوں میں. جی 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 ہیں کہ جی تنقید برائے تنقید. بھائی تنقید نہیں کر رہے نا ہم، چلیں تنقید نہیں کر رہے. آپ کو کون سا ثبوت چاہیے؟ آپ نے کہا کہ آپ کے کسی کے کہنے سے یو سی چیئرمین اور لوکل باڈیز پاورفل نہیں ہو جائے گی. آپ نے واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کا ادارے کو ماتحت نہیں کیا، ٹاؤن چیئرمین کا اور یو سی چیئرمین کے یہاں وہاں تک پاور ڈیوالو نہیں کی. آپ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. یہ پیپلز پارٹی صوبائی حکومت آئین کی خلاف ورزی کر رہی ہے اس وقت. اور آپ یہ ساری چیزیں کریں اور پھر آپ کہیں کہ مجھے ثبوت دیں. کس چیز کا ثبوت؟ آپ نے ایک روپے بھی یو سی کو ترقیاتی فنڈ نہیں دیا. میں اپنی بات نہیں کر رہا نا. آپ نجمی عالم کو دے دیتے. نجمی عالم بھی رو رہا ہے نا، نجمی عالم کو دے دیتے. حالانکہ وہ صوبائی وزیر اعلیٰ کا ترجمان ہے، اسپیشل وہ ہے. لیکن آپ وزیر اعلیٰ کو کہ اس بندے کو جو یو سی چیئرمین ہے اس کو ہی دے دیتے اپنی یو سی کے لیے پیسے. اچھا آپ نے اس کو بھی نہیں محمد دیے، فاروق آپ نے صاحب، اپوزیشن کو بھی نہیں دیے، آپ نے اپنی پارٹی کو بھی نہیں دیے. آپ کا یہ فیلئر ہے. جب فیلئر ہوتا ہے نا تو آپ پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات نہیں کریں. کچرا اٹھانے کا اس وقت سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ ہے، اس کو آپ نے ماتحت نہیں کیا. میں تو اس کے جواب مانگتا ہوں. تو یہ جواب کیا دے رہی ہیں؟ یہ بڑے جلسے کرتے ہیں. میرے بھائی میری بہن، اس وقت اس شہر کے اندر جو کراچی شہر کے اندر گاڑیاں چل رہی ہیں نا، وہ نعمت اللہ خان کا بنایا ہوا انفراسٹرکچر ہے، اس میں چل رہی ہیں. ہم نے تجوری بھری ہے. لوگ جانتے ہیں کہ اچھا ہمارا وہ میئر محمد فاروق جو صاحب، 17 محمد فاروق صاحب، گھر سے نہیں نجم مرزا نکلتے صاحب ہیں، ہیں. نجم مرزا صاحب ہیں، ایم کیو ایم سے ایم پی ہیں، انہوں نے جوائن کیا ہے. 2 منٹ ان سے بات کر لیتے ہیں. اچھا بہت شکریہ نجم مرزا صاحب، آپ نے ٹائم دیا. نجم مرزا صاحب، بات ہمارے اس پروگرام میں معذرت کے ساتھ آپ تھوڑا سا ٹیکنیکل ایشو تھا، آپ جوائن نہیں کر پائے، دیر سے جوائن کیا آپ نے. معاملہ یہ ہو رہا ہے کہ پورے سندھ میں اربوں روپے کا بجٹ ہے، ٹاؤن کمیٹیز، میونسپل کمیٹیز سب کو دیا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ڈسکنیکٹ تھی ہوئی ہے. اوکے ٹھیک ہے، اوکے ٹھیک ہے. اچھا میڈم سن رہی ہیں آپ؟ تو فاروق صاحب کہہ رہے ہیں صرف جو ہے نا، جب آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ سندھ کے روڈ خراب ہیں، پیسے کہاں خرچ ہوتے ہیں، تو آپ باتوں کو گھما رہی ہیں کہ جلسہ یہ ہو رہا ہے، کہاں سے پیسے خرچ ہوتے ہیں. لیکن بھائی یہ جو الزام لگا رہے ہیں، میں تو اس کا جواب دے رہی ہوں. ان کے دور میں یہ کوئی ایک بڑا میگا پروجیکٹ بتا دیں مجھے. میں تو جو چیزیں ریالٹی ہے، میں تو ریالٹی پہ بات پانی کر رہی کراچی کو ہوں. پانی مل رہا ہے دیکھیں میں نے آپ 100 کی بات پانی. میں، فاروق بھائی میں نے آپ کی بات میں نہیں بولا. فاروق بھائی اتنا تو بہن کا خیال کر لے، بہن نے بھائی کی بات میں نہیں بولا. آپ چلے جو ٹھیک ہے. اتنا نہیں ناراض ہے صحیح ہے مجھ سے، فاروق صاحب، اتنا بالکل. ناراض ہے غصہ کیے چلے جا رہے ہیں. میں تو آپ کو ریالٹی بتا رہی ہوں، جو حقیقت ہے میں وہ بتا رہی ہوں، کیونکہ میں خود بھی کراچی آئی ہوں. مجھے پتہ ہے کراچی کے مسائل کیا ہیں. مجھے پتہ ہے کہ کراچی میں کس نے کراچی کو آپ کے پاس کروڑوں کے ہمارے جھنڈے بنتے ہیں نا، تو نارمل سے کپڑے پہ بنتے ہیں. آپ کے جھنڈے بنتے ہیں تو سلک پہ بنتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ جھنڈوں پہ ہی کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں. تو یہ پیسہ جو آ رہا ہے، جب اتنا پیسہ ہے، اتنے ہمدرد ہے، تو کم از کم چلے کراچی میں نہیں لگا سکتے، اپنی یوٹیز میں ہی لگا لیں آپ. اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے، اور پیسہ کہاں سے آ رہا ہے آپ نے کہا، تو میں کہیں گے تو میں اس کی بھی ڈیٹیل آپ کو دے دوں گی. میرے پاس تمام فیکٹس موجود ہیں جی، کہ کون سا ملک فنڈنگ کرتا ہے، کس لیے فنڈنگ ہوتی ہے. مطلب پیسہ آتا ہے مدرسوں کے لیے، مطلب وہ فلاحی اداروں کے لیے، وہ سیاست میں استعمال ہوتا ہے، جو کہ کرائم ہے.
تو میں آپ اس طرح کی باتوں میں نہ جائیں تو پھر میں ڈیٹیل پہ جاؤں گی تو بڑی لمبی بحث ہو جائے گی. مجھے سبحان اگر آپ بتائیں کہ جماعت اسلامی نے کوئی ایک بڑا پروجیکٹ دیا ہو, اگر سندھ گورنمنٹ کی آپ بات کریں گے, اگر آپ مجھے ٹائم دیتے ہیں نا, میں آپ پین پیپر ان سے کہیں لے کے بیٹھ جائیں, میں تمام شعبوں کی جو ہے وہ ڈیٹیلز بتانا شروع ہو جاتی ہوں کہ بھائی کس شعبے میں سندھ حکومت نے کتنا کام کیا. ٹھیک ہے فلاؤز ہوں گے کہ ہم کوئی فرشتے نہیں ہیں, ہمارے ضرور فلاؤز ہوں گے, ہم اس سے بہتری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں میڈم, سوال یہ ہے کہ جب اربوں روپے ہر مہینے دیے جاتے ہیں, اس کے بعد اضافی پیسوں سے حالت یہ ہے کہ تو کام تو نہیں ہو رہے, لیکن اس کے علاوہ اپنے ملازمین کی تنخواہیں پینشن بھی نہیں دے پائے, اس کے بعد سندھ حکومت نے اضافی پیسے جاری کیے ہیں. دیکھیں یہ چیزیں بگاڑ ہماری حکومت کے نہیں ہے, اس سے پوری پریس کانفرنس کی ہے. بلدیاتی جو وزیر ہیں ہمارے سعید غنی صاحب, انہوں نے پوری ایک پریس کانفرنس کی تھی وتھ فیکٹس اینڈ فگرز. اگر آپ کہیں گے تو میں آپ کو اس کے لنک بھیج دوں گی کہ کتنی بلدیاتی اداروں کی پینشن تھی, کتنا گرائنڈ کیا کہ ایم سی نے, مزید کس طرح تباہ کیا. وہ پینشن کب سے رکی ہوئی تھی, کہ ایم سی ابھی آیا ہے ہمارے پاس, اس سے پہلے آپ کو بھی پتا ہے کہ ایم سی عرصے دراز تک کس کس کے پاس رہا. فرسٹ ٹائم ہے نا کسی ہمارا میئر آیا ہے, اس کے بعد کس طرح جو ہے وہ جعلی بھرتیاں کی گئیں, کس طرح پینشن روکی گئیں, کس طرح ملازمین کو اداروں کو تباہ کیا گیا. تو وہ تمام فیکٹس اینڈ فگرز آن ریکارڈ ہیں. میں جو کہہ رہے کہ میں تنقید کر رہی ہوں, میں وہ بات کر رہی ہوں جو میں ثابت کر سکتی ہوں, آن ریکارڈ ہے. اور جو میں نے ان سے ثبوت مانگا, میں نے یہ مانگا کہ جہاں پیسے نہیں دیے جا رہے ہیں ان کے نمائندوں کو, وہ آپ سے شیئر کر لیں, آپ مجھ سے شیئر کر لیں. اگر کہیں کوتاہی ہے تو ہم اعلیٰ حکام سے بات کر لیں گے, ان کی جو کوتاہی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں لڑنے والی کیا بات ہے بتائیں. بہت شکریہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ میڈم سعیدہ تحسین عابدی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اچھا سگی تاں میڈم جی گفتگو ॿुधो पिया, कोशिशि कंदासीं वरी जेको आहे MKM जो जेको असांजो नज़र मिर्ज़ा साहिबु आहे उन सां बि पंहिंजी ॻाल्हि ॿोल थी सघे. ॻाल्हि इहा आहे त मैडम चए थी त फारूक साहब चवनि था भई असांखे त पैसा ई असांजे नुमाइंदनि खे कोन था मिलनि. उहो त ही मामिलो पंहिंजी जाइ ते, पर पाण मोटी वापसि उन जेको तव्हां हाणे ॿुधायो पिया, अंग अखर ॿुधायो पिया, सॼे सिंध खे जेके पैसा मिलनि था उहे ख़र्च थींदे किथे नज़र नथा अचनि, जेका चई सघूं त पाण किथे. बलदियाती इदारनि ते हमेशह जेका उहा सियासत कई वञे थी, ऐं जीअं जमायत इस्लामी जे MP ॿुधायो या सिंध हुकूमत जी तर्जुमान जेका तहसीन आबदी जेका ॻाल्हि ॿोल कई, ही सभु सियासत कई पई वञे. बलदियाती इदारनि खे जेकी मिलंदड़ फंड्स आहिनि, हर महीने जेके फंड्स जारी कया वञनि था, उन्हनि मां ई अवाम जी जेका उहा तरक़ी करणी आहे. उते नंढा नंढा लोकल सतह ते जेके आहिनि उहे कमु करणा आहिनि. हाणे असल में ईअं थियो आहे जो बलदियाती इदारनि खे माज़ी में इन्हनि खे तबाह कयो वियो आहे. गुंजाइश खां वधीक जेके आहिनि उते भर्तियूं कयूं वयूं, तरक़ियूं कयूं वयूं, ऐं इदारनि में मतिलबु एतिरे क़दुरु जो जेको अगरि उते 10 जी गुंजाइश आहे त उते 50 माण्हू भर्ती कया विया आहिनि. उते अगरि 50 जी गुंजाइश आहे त उते 300 माण्हू भर्ती कया विया आहिनि. त हाणे ज़ाहिर आहे इहे इदारा जेके आहिनि उहे हिन वक़्तु माली बहिरान जो शिकार आहिनि, ऐं उन्हनि जे लाइ कानूनी घुर्जियूं बि पूरियूं न कयूं वयूं, ऐं सियासी बुनियादनि ते इहे भर्तियूं कयूं वयूं. कराची जा त जेके समूरा तक़रीबन इदारा जेके आहिनि उहे सियासी बुनियादनि ते उनमें भर्ती थिया ऐं उन्हनि में तरक़ियूं थियूं. ईअं ई इदारा जेके आहिनि उहे तबाही जो शिकार आहिनि. KMC आहे, KMC माली बहिरान जो शिकार आहे. 87 करोड़ रुपया हर महीने ख़ैरात वठे थी सिंध हुकूमत खां. कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी आहे, कराची जी तरक़ी जे लाइ इहो इदारो ठहियो हुयो. कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी तबाह आहे, हर महीने ख़ैरात वठे पई, ग्रांट वठे पई 40 करोड़ रुपयनि जी हर महीने सिंध हुकूमत खां. ईअं ई तव्हांखे ॿुधाईंदुसि त ॿिया जेके हाणे ही TMCs जेके हिननि खे औरंगी टाउन आहे, उनखां मोमिनाबाद आहे, मलीर आहे, गुलशन इक़बाल आहे, सफूरा आहे, जिना आहे, चनेसर ॻोठ आहे, मॉडल कॉलोनी आहे, शाह फैसल टाउन आहे. अहिड़ियूं केतिरा ई जेके TMC आहिनि उहे माली बहिरान जो शिकार आहिनि. माली बहिरान जो शिकार उहो इन जे करे आहिनि जो इन्हनि में धड़ाधड़ करप्शन थिए थी, ऐं उते जेके आहिनि उहे मुलाज़िम जेके आहिनि गुंजाइश खां वधीक भर्ती थियल आहिनि, उहे मुलाज़िम जेके ड्यूटी बि कोन था कनि ऐं उन्हनि खे हलाइनि था पिया. बलदियाती इदारनि में ईअं थिए थो जो जेके कंटीजेंसी मुलाज़िम आहिनि न, वाइट कॉलर जंहिंखे चऊं मुलाज़िम, उहे मुलाज़िम भर्ती थियल आहिनि ऐं उन्हनि जी हर महीने उन्हनि जे जाली बिल ठाहे करे उहे पैसा जेके आहिनि, उहे सॼी सिंध जी ॻाल्हि कयां थो, सिर्फ़ु कराची न, सॼी सिंध जे बलदियाती इदारनि में हाणे हिन वक़्तु ईअं थिए थो, वाइट कॉलर जेके मुलाज़िम आहिनि जेके घर वेठे पगारूं खणनि था या फर्ज़ी नाला जेके उन्हनि जा शामिल करे, ईअं लखे रुपया हर महीने हर बलदियाती इदारो जेको आहे उहो कमाए थो पियो. ऐं ईअं ई उन्हनि जी हर तालके टाउन कमेटी या UC सतह ते हिन OZT शेयर मां विरासत थिए थी. ऐं तव्हां वरी 5-10 महीननि खां पोइ उन्हनि जो हिसाब किताब वठंदव त उन्हनि जूं वरी पेंशन ऐं पगारूं बि रहिजी वञनि थियूं. उहो जॾहिं ही सभु शयूं
क्लियर आहिनि। हर महीने तव्हांखे OZT शेयर बि मिले थी। 70 सैकड़ो OZT शेयर में तव्हांजो इज़ाफ़ो बि कयो वियो आहे। 87 अरब मां 160 अरब रुपया हाणे तव्हांखे मिले थी। त इहे फंड्स जारी इहे फंड्स ख़र्च किथे थियनि था ऐं उन्हनि जी बि जेको आहे उहो गलो वठणु घुरिजे। नजम मिर्ज़ा साहब हैं, उन सां MQM पाकिस्तान सां जो ताल्लुक है, MP है, उन्होंने सां ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया नजम मिर्ज़ा साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। अच्छा नजम मिर्ज़ा साहब, आपसे पहले हमारे साथ फारूक साहब हैं, हमारे साथ ही वीडियो लिंक पे मौजूद हैं। तर्जुमान थी सिंध हुकूमत की सईदा तहसीन आबदी साहबा, वो बता रही है कि काम तो सारा पीपल्स पार्टी कर रही है, MQM ने तो पूरा शहर तबाह कर दिया था माजी में, अब हम ही काम करें। लेकिन हालत यह है कि अरबों रुपए हैं, उसके बाद कराची से कश्मीर तक रोड रास्ते, शहरों में गंदगी है, क्या कहेंगे सर? अस्सलाम वालेकुम। देखिए सर, ये MQM पाकिस्तान के मेयर जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब दुनिया के बेहतरीन मेयर, दूसरे बेहतरीन मेयर में शामिल थे, और उस वक्त हम नहीं, आप पूरा पाकिस्तान इस बात का गवाह है कि कराची तरक्की करने वाले 12 शहरों में शामिल था। तो ये बात तो किसी के तारीफ की मोहताज नहीं है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने और MQM पाकिस्तान ने डिलीवर किया है। लेकिन अभी जो सूबा सिंध की और खुसूसन कराची की जो हालत है, जिसमें मुर्तज़ा वहाब साहब जो 3 साल उनको तकरीबन मेयर बने हुए हो चुके हैं, और 2 साल पहले वो इससे एडमिनिस्ट्रेटर थे कराची शहर के, तो 5 साल से पीपल्स पार्टी इस शहर में और इस सूबे में हुकूमत कर रही है। और कराची और सिंध के इंफ्रास्ट्रक्चर की सूरत हाल आपके सामने है। न सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर की, बल्कि आप कोई भी शुबा उठा लें, चाहे तालीम हो, सेहत हो, और कोई भी बुनियादी सहूलियत से रिलेटेड हो, तो वो एक मुंजदारों का जो है वो मंजर पेश कर रहा है सूबा सिंध। सही। हेलो जी जी सर, आप कंटिन्यू रखें, आपकी आवाज़ आ रही है मुझे सर। हाँ, तो जी मैं आपको यही बता रहा था कि ये सूबा सिंध में, और ये एक अपनी तमाम यूसीज को जो 1600 यूनियन काउंसिल्स हैं, उनको अब इन्होंने इस बजट में, लास्ट बजट में 5 लाख रुपए से बढ़ा के 12 लाख रुपए जो है वो अमाउंट कर दिया, जो एक यूसी चेयरमैन को मिलता है। उसको अमाउंट को इनहेंस करने के बावजूद 2 अरब रुपए माहाना देने और 24 अरब रुपए सालाना देने के बावजूद कराची के तमाम इलाके और सूबा सिंध के तमाम यूनियन काउंसिल जो हैं वो तबाही का मंजर पेश कर रही हैं, और उसमें बुनियादी सहूलियात भी दस्तयाब नहीं है। आप इसकी मिसाल ऐसे ले लें कि आज भी जमशेद क्वार्टर में एक बच्ची जो है वो गटर के चक्कर न होने की वजह से उसकी हलाकत हुई है। तो ये सूरत हाल है इस वक्त सूबा सिंध की। ठीक है। अच्छा मोहम्मद फारूक साहब, आपकी तरफ आऊँगा। मैडम कह रही थी अभी थोड़ी देर पहले, आपने सुना, वो कह रही थी कि सबूत पेश कर दें तो इंशाल्लाह मामला जो है ना हल हो जाएगा। MQM और जमात इस्लामी के जो यूसी चेयरमैन, उनको भी फंड मिलेंगे। किस चीज़ के सबूत चाहिए? अभी तो बताया कि एक बच्ची और जो है वो गटर के ढक्कन ना होने की वजह से डूब के जो है वो उसमें इंतकाल कर गई। तो ये इस साल जो है वो आप देखें किस तरह कराची वाले डंपर के नीचे आ रहे हैं, मोबाइल की वजह से जा रहे हैं, और रहे से कुछ बचे ना तो वो गटर के ढक्कन ना होने की वजह से। किस चीज़ का सबूत चाहिए? आप सबूत और इल्ज़ाम की सियासत छोड़ें, काम करें। आपने कराची की मेयरशिप पर कब्जा कर लिया है, अब आप काम करें, और जो आप आइन के 140A के मुताबिक पावर आपने डिवॉल्व करनी थी, वो पावर डिवॉल्व कर दें। यूसी चेयरमैन को वाटर एंड सीवेज कॉर्पोरेशन का इख्तियार दे दें। आप अकेले इख्तियार लेके बैठ गए हैं। कराची के इदारों के ऊपर आप शपखून मारते हैं। आप कराची KBCA को SBCA बना देते हैं। आप कराची की जो है वो मास्टर प्लान के इदारे को सिंध मास्टर प्लान इदारा बना देते हैं। तो आप कराची दुश्मनी के अंदर सबसे आगे हो गए हैं इस वक्त। आप कराची को कुछ नहीं दे रहे। आप इंटीरियर सिंध के लोगों को भी, यानी कराची के अलावा भी जो पूरा सिंध है, वहाँ के लोगों को साफ पीने का पानी मैसर नहीं है इस वक्त। आप उनके लिए क्या कर रहे हैं? अभी वो चावल की फसल लगाने के लिए इंतजार कर रहे हैं, पानी उनको नहीं है। आप कर क्या रहे हैं? मैं बता तो रहा हूँ, इस वक्त सूबे के अंदर एक इंडस्ट्री सबसे ज्यादा ग्रो कर रही है, और वो करप्शन की इंडस्ट्री है। उसका ग्रोथ रेट सबसे ज्यादा है, और उस पे एम्प्लॉयमेंट बहुत कम है, क्योंकि खाली ये लोग हैं जो वज़रा हैं, उस पर जो है वो उनके मुशीर हैं, उस पर उनके पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं, उस पे पीपल्स पार्टी के ओहदेदार हैं जो उससे हाथ धो रहे हैं उस बहती हुई गंगा से। और हम टैक्स देते हैं, कराची वाला टैक्स देता है, और कराची वाले को मिलता कुछ नहीं है।
बस इसलिए ठीक है। सबसे अच्छा अहम काम है। मोहम्मद फारूक साहब, टाइम मेरा बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, मैं लास्ट में सिर्फ नजम मिर्ज़ा साहब की तरफ जाऊंगा। अच्छा नजम मिर्ज़ा साहब, मुझे ये सिर्फ बता दिए आखिर में कि म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, टाउन कमेटीज, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल को जो फंड मिल रहे हैं, क्या समझते हैं कि क्या वो प्रॉपर खर्च हो रहे हैं लोगों के ऊपर? नहीं हो रहे ना प्रॉपर खर्च। आप ऊपर से लेके नीचे तक की बात कर लें तो अभी हमारे सिंध असेंबली में फारूक भाई भी इसकी गवाही देंगे कि तमाम अरकान असेंबली ने अपने अपने इलाके की प्री बजट स्पीचेस में अपने इलाके के मसाइल बताए थे और स्कीमें की थी। तो सूबे सिंध के वज़ीर आला मुराद अली साहब ने खुद करारदाद पेश की थी और मुतफ़िका तौर पर मंजूर हुई थी कि भाई के तमाम अरकान असेंबली को उनकी बताई गई हुई जो स्कीम्स हैं, जो बल्दियाती इदारों की नाअहली की वजह से नहीं हो रहे वो काम, तो वो जो अरकान असेंबली उनको 1.5 साल हो गया अपने इलाके में, तो उन्होंने वो प्रपोज की थी। और हमने ये स्कीम CND को और CM को साहब को तहरीरी तौर पे भी की थी। लेकिन CM साहब जो हैं वो अपने इलाकाई ओहदेदारान से तो स्कीम्स ले रहे हैं। पिशावर में मालाकंड में जो फैसल करीम कुंडी साहब है, उनके हल्के के लिए 1.5 अरब रुपए रिलीज कर रहे हैं, बलूचिस्तान के लिए 2 अरब रुपए रिलीज कर रहे हैं, लेकिन सिंध के शहरी इलाकों के लिए एक स्कीम भी जो है उन्होंने अभी तक अप्रूव नहीं की है। ठीक है, बहुत शुक्रिया नजम मिर्ज़ा साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मोहम्मद फारूक साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। सगीर साहब, तव्हांजी वॾी महिरबानी, तव्हां पर नाज़रीन तव्हां गुफ़्तगू ॿुधी आहे त सिंध जे शहरनि जी हालत आहे उहा इंतहाई ख़राबु आहे। मखसूस कुछ इलाइक़ा शहरनि जा उहे बहितर हूंदा, लेकिन मजमूई तौर ते हालत ख़राबु आहे, बहितरी जी ज़रूरत आहे। MQM जे अॻवान जो चवणु आहे त ॿियनि सूबनि खे अगरि पैसा ॾियनि था त ख़ासि तौर कराची जो बि हक़ आहे, कराची खे बि जेको स्पेशल फंड ॾियनि उहे हिन शहर जे माण्हुनि ते ई ख़र्च थींदा। अॼु सुभाणे कंहिं ॿिए इशू कंहिं ॿिए मां मुलाक़ात तेसीं ताईं अल्लाह भाई।